हेलो किड्स, मैं हूँ स्टोरी आंटी। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। जंगल में बहुत सारे बर्ड्स इधर उधर उड़ते फिर रहे थे और अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे थे। इसी तरह कुछ एनिमल्स भी इधर उधर चलते हुए खाना तलाश करते और अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। इसी जंगल में एक बहुत बड़ा सा ऊंट रहा करता था, मगर इस ऊंट को बहुत ही गरूर था अपने बड़ा ऊंचा होने पर और अपने चौड़े चौड़े पांव पर और अपनी ऊंची सी कोहान पर। दूसरी तरफ एक ज़राफ़ा था, उसे भी बेहद गरूर था कि मेरी गर्दन बहुत ही लंबी और बहुत ही खूबसूरत है। ये दोनों जंगल में चलते फिरते बस अपने ऊपर गरूर ही किया करते थे और किसी और एनिमल्स को अपने जैसा बिल्कुल भी नहीं समझते थे। एक दिन ज़राफ़ा आ रहा था और उसके सामने से ऊंट भी आ रहा था। देखो, मेरा रास्ता छोड़ दो, बहुत बड़ा हूँ मैं, मेरी तो कहानी बहुत खूबसूरत है। मैं कौन सा छोटा हूँ, मेरी तो गर्दन ही बड़ी लंबी है, हटो मेरे रास्ते से। जब भी इन दोनों का आमना सामना होता तो वो आपस में लड़ते ही गुजरते, एक दूसरे को बातें ही करते रहते थे। जब भी वो लड़ा करते तो कुछ परिंदे इन्हें देख रहे होते थे। उनमें से एक तोता था मग्गू। वो बहुत ही अपसेट हुआ करता था इनकी बातें सुनकर। मग्गू सीधा चला गया टुनटुनी के पास। जब भी देखो ये दोनों लड़ते ही रहते हैं, इन्हें तो कोई सबक सिखाना चाहिए। हाँ भैया, मैंने भी बहुत दफा देखा इन दोनों को लड़ते हुए, पता नहीं किस बात का गरूर है। टुनटुनी और मग्गू सोच ही रहे थे कि इन्हें किस तरह सबक सिखाया जाए। अगले दिन फिर से इन दोनों का आमना सामना हो गया और दोनों एक दूसरे को खूब गलत गलत बातें कहने लगे। फॉक्स भी आ गई उनके पास और उन्हें समझाने लगी कि क्यों लड़ते रहते हो हर वक्त तुम दोनों। ये तो कुदरत ने बनाया है सबको, कोई लंबा और कोई छोटा और कोई मोटा, क्यों हर टाइम एक दूसरे से लड़ते रहते हो। कुछ दिनों के बाद कुदरत की करनी कुछ ऐसी हुई कि ज़राफ़ा पत्ते खाने के लिए एक दरख्त को तोड़ रहा था। अपनी लंबी गर्दन पर गरूर कर रहा था कि इतना बड़ा दरख्त है ये, और देखो मैं कितनी आसानी से इसके ऊपर से पत्ते तोड़कर खा रहा हूँ। उतनी देर में एक बड़ी सी दरख्त की टहनी टूटकर ज़राफ़े के ऊपर गिरी और उस टहनी के ऊपर बहुत सी शहद की मक्खियों का भी घर था। शहद की मक्खियों का घर भी नीचे गिर गया और उन्हें बेहद गुस्सा आया। वो सारी चिपक गई ज़राफ़ा को और उसे चक्कियां काटने लगी। ज़राफ़े ने बहुत शोर मचाया, चीखा पुकार शुरू कर दी। उसके आसपास बहुत से जानवर जमा हो गए और उन्होंने उन शहद की मक्खियों को समझाया और वहां से उनको भगाया। लोमड़ी कहने लगी,
دیکھا زرافہ بھیا، تمہارے مغرور ہونے کا نتیجہ ہے۔ تم نے اتنی زور سے شاخ کھینچی کہ ان بیچاریوں کا شہد بھی سارا گر گیا، گھر بھی ٹوٹ گیا۔ وہ تمہیں کاٹتی نا تو اور کیا کرتی؟ زرافہ بڑا شرمندہ ہوا۔ ہاں، میں نے بڑی زور سے کھینچی تھی ٹہنی، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے میری سزا مل گئی، آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا۔ اب زرافہ میاں تو سدھر گئے تھے، سیدھا اپنے جنگل کے ایریے میں آ گئے اور خاموشی سے کھڑے ہو کر سوچنے لگے کہ آئندہ میں کبھی غرور نہیں کروں گا۔ خود بخود سے قدرت نے انہیں سزا دے دی تھی۔ دوسری طرف اونٹ میاں جا رہے ہوتے ہیں جنگل میں، تو کیا ہوا کہ ان کا چوڑا سا پاؤں ہوتا ہے نا، جسے دیکھ دیکھ کر وہ بڑا غرور کیا کرتے تھے۔ ایک دم سے ہی ان کا پاؤں ایک جھاڑی کے اوپر آیا اور اس کے نیچے ایک چھوٹا سا کھڈا تھا، اور ساری جھاڑیوں میں ان کا پاؤں پھنس گیا۔ اس نے چھڑانے کی بہت کوشش کی، لیکن کیونکہ بہت چوڑا سا پنجہ ہوتا ہے اونٹ کا، تو وہ جھاڑیوں میں بری طرح الجھ گیا۔ اونٹ میاں سے چلنا مشکل ہو گیا اور جھاڑیوں کے کانٹے بھی چبھ رہے تھے اس کو۔ اس نے شور مچانا شروع کر دیا اور بہت سے پرندے جمع ہو گئے آس پاس۔ مگو اور ٹنٹنی بھی اونٹ کے اوپر بیٹھ گئے۔ انکل، آپ ہر وقت غرور کیا کرتے تھے نا اپنے بڑے بڑے پاؤں کا، دیکھیں ان پاؤں نے ہی آپ کو پھنسایا۔ ہاں، مجھے معاف کر دو، مجھے چھڑاؤ یہاں سے۔ تو مگو اور ٹنٹنی اپنی چونچوں سے ان جھاڑیوں کو پیچھے کرنے لگے اور بڑی مشکلوں سے اونٹ کا پاؤں چھڑا دیا۔ اب تو اونٹ بھی بڑا شرمندہ ہو رہا تھا۔ میں آج کے بعد نہیں غرور کروں گا، مجھے سارے معاف کر دو۔ تو اگلے دن اونٹ اور زرافہ آپس میں ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو سوری بولتے ہیں۔ ان دونوں کی صلح ہو جاتی ہے، جنگل میں امن و امان ہو جاتا ہے۔ برڈ سارے ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے کتنا اچھا ہو گیا ہے، اب جنگل میں بڑا سکون ہو گیا ہے۔ تو بچوں، دیکھا آپ نے، غرور تو کسی صورت قدرت کو نہیں پسند۔ اگر اللہ نے ہمیں کوئی نعمت دی ہے تو ہمیں اس پر بالکل بھی غرور نہیں کرنا چاہیے۔ تو بچوں، مزے مزے کی کہانیاں سننی ہے نا، تو سٹوری آنٹی ون چینل ہر روز دیکھا کرو اور اپنے فرینڈز کو بھی بول دو۔ بائے بائے۔